वफाकी वज़ीर राना तनवीर हुसैन की रिहाइश का आमद। शहबाज शरीफ ने राना तनवीर से उनके भाई राना अफसाल हुसैन की वफात पर इजहार ताज़ियत किया। वज़ीर आज़म की मरहूम के बुलंद दर्जात और अहल खाना के लिए सब्र जमील की दुआ। मरहूम की सियासी खदमात को सराहा गया। गवर्नर पंजाब सरदार सलीम हैदर खान की भी वफाकी वज़ीर राना तनवीर हुसैन से मुलाकात। बड़े भाई की वफात पर इजहार ताज़ियत और दर्जात की बुलंदी के लिए दुआ की। कहा, मरहूम की हल्के के अवाम के लिए पेश की जाने वाली सियासी और समाजी खदमात को हमेशा याद रखा जाएगा। वज़ीर आला बलूचिस्तान के शहीद कैप्टन मोहम्मद अली कुरैशी के घर आमद। मीर सरफराज बुख्ते के शहीद के अहल खाना से मुलाकात। दर्जात की बुलंदी के लिए दुआ की। पसमानदगान से इजहार ताज़ियत किया। वफाकी वज़ीर दाखिला मोहसिन नकवी और चीफ सेक्रेटरी बलूचिस्तान शकील कादिर भी हमरा थे। कम आमदनी वालों के लिए अपनी छत का ख्वाब पूरा करेंगे। पंजाब में लो कास्ट हाउसिंग प्रोग्राम का आगाज हो चुका। इसका दायरा कार हर साल बढ़ाएंगे। वज़ीर आला मरीम नवाज ये कहती हैं, बड़े शहरों में सरकारी ज़मीनों पर 4 मंजिला फ्लैट्स तामीर करेंगे। वज़ीर आला पंजाब से अखुवत के बानी और चेयरमैन डॉक्टर अमजद साकिब की भी मुलाकात हुई। सैयद अली गिलानी ने अपनी हुर्रियत फ़िक्र से तहरीक आज़ादी कश्मीर को नई जला बख्शी। साबिक वज़ीर आला हमजा शहबाज का कहना है, सैयद अली गिलानी की बेमिसाल खदमात तारीख आज़ादी कश्मीर का रोशन बाब है। उनकी जदोजहद, बेपनाह एसार और अनगिनत कुर्बानियों को तमाम पाकिस्तानी हमेशा याद रखेंगे। मियां नवाज शरीफ वापस आए। विफाक और पंजाब में हुकूमत भी बनाई। भाई ने पाकिस्तान को दिवालिया होने से बचाया। सूबाई वज़ीर इत्तलात अज़मा बुखारी कहती हैं, असद कैसर के बयान पर रद्द अमल। जो गड़े आपका नालायक लीडर खोद कर गया था, शहबाज शरीफ उनको पुर करने की कोशिश कर रहे हैं। हुकूमत और अपोजिशन के दरमियान मुज़ाकरात जारी हैं। फवाद चौधरी का बड़ा दावा। ट्वीट में कहा, महमूद अचकसई और राना सनाउल्लाह के दरमियान बातचीत 2 माह से जारी है। अगर मानी पीटीआई और हुक्मरान इत्तेहाद ग्रैंड डायलॉग शुरू करता है तो ये पाकिस्तान की बड़ी खिदमत होगी। पढ़े लिखे कौम को जाहिल बनाते हैं, कौम को बिजली का बहरान देते हैं, कौम को गैस का बहरान देते हैं, कौम के बच्चों को जो है वो महरूम करते हैं, तालीम को इतना महंगा कर देते हैं कि गरीब तो फारिग हो गया, मिडिल क्लास अपनी सर्वाइवल की जंग लड़ रही है। अवाम महंगाई और बिजली का अजाब झेल रही है। बच्चों को पढ़ाना इंतहाई मुश्किल हो चुका। अमीर जमात इस्लामी हाफिज मेमोर रहमान कहते हैं, हुक्मरान तबका अपने बच्चों को बैरून मुल्क आला तालीम दिलवाता है। मुल्क में आज भी 2 करोड़ 62 लाख बच्चे स्कूलों से बाहर हैं। हुकूमत अपने बखेड़ों में भी पड़ी हुई है। अवाम के मसाइल भी गंभीर हो गए हैं और कमेटी भी जो हुकूमती है वो इस वक्त लापता है, गुमशुदा है। मुआहदे को 1 माह हो गया, हुकूमती कमेटी गायब है। बिजली बिल्स में कमी और IPPs का खात्मा करके दम लेंगे। नायब अमीर जमात इस्लामी लियाकत बलोच कहते हैं, लाहौर समेत मुल्क भर में जमात इस्लामी की मेंबर साजी का आगाज हो गया है। अवाम मेंबर साजी का साथ दें और उन्हें हक दिलाएंगे। कि ये कौम पिसती चली जा रही है और पीसने वालों को कोई रहम नहीं आ रहा। कितना बड़ा धोखा है इस कौम के साथ, फ्रॉड कितना बड़ा है। इस मुल्क में मैं और आप अपनी जेबों से पैसे निकालकर IPPs को 2600 अरब उस बिजली का अदा करते हैं जो हम बिजली नहीं खरीदते। महंगी बिजली से मुल्क का नुकसान हुआ। जालिम निज़ाम के खिलाफ सबको खड़ा होना होगा। सेक्रेटरी जनरल जमात इस्लामी अमीर अल अजीम का खिताब। कहा, जमात इस्लामी ने नौजवानों के लिए बनो काबिल प्रोग्राम शुरू किया। जमात इस्लामी में कोई तफरीक और तकसीम नहीं है। महंगाई के बारे अवाम को एक और झटका। ओगरा ने LPG 6 रुपये 99 पैसे फी किलो महंगी कर दी। घरेलू सिलेंडर 82 रुपये 54 पैसे महंगा। नई कीमत 2879 रुपये होगी। पेट्रोल सस्ता और LPG मजीद महंगी करने पर शहरियों का पारा हाई। हुकूमत ने पेट्रोल मसनूआत की कीमत में 1 रुपये 86 पैसे कमी की। ऊंट के मुंह में जीरा करार दे दिया। कहते हैं, पेट्रोल की कीमत में मामूली कमी जख्मों पर नमक पाशी के मुतरादिफ है। हुकूमत रिलीफ नहीं दे सकती तो इस तरह के इक़दामात से अवाम का मजाक भी ना उड़ाए।
دیکھیں 1 روپے سے کم کرنے سے تو کوئی ریلیف نہیں نہ ملتا. ہر چیز مہنگی ہے. ٹھیک ہے, جس طرح کم از کم جو پٹرول جو ہے وہ 150 روپے لیٹر ہونا چاہیے. یہ وہی مثال ہے جو کہتے ہیں نا کہ اونٹ کے منہ میں زیرہ. اب یہ عوام کو نا مطمئن کرنے کے لیے ہوتی ہیں یہ باتیں کہ 20 روپے بڑھاؤ, 40 روپے بڑھاؤ, 2 روپے سستا کر دو, 5 روپے سستا کر دو. یہ ہمیں صرف پیٹرولیم مصنوعات میں کمی کے ثمرات عوام تک پہنچانے کا عزم. وزیر ٹرانسپورٹ بلال اکبر کرایوں میں کمی کے لیے متحرک ٹیمیں تشکیل دے دیں. تمام اضلاع کے RTAs کی میٹنگ طلب کر لی. متعلقہ افسران کو نئے کرایوں کی لسٹ اڈوں پر لگوانے کی ہدایت. سرکاری ریٹ لسٹ کی دھجیاں اڑانے والوں کے خلاف ایکشن. اسسٹنٹ کمشنر کی 24 گھنٹے میں 983 مقامات کی چیکنگ. 4 کے خلاف مقدمہ درج کروایا. ڈپٹی کمشنر کے مطابق 144 کے خلاف ورزیوں پر 8 لاکھ روپے کے جرمانے بھی کیے گئے ہیں. خوراک میں ملاوٹ کرنے والوں کے خلاف فوڈ اتھارٹی کا کریک ڈاؤن. ٹریلٹن اور شیخوپورہ روڈ پر فوڈ پوائنٹس, ڈیری شاپس اور گوشت بردار گاڑیوں کی چیکنگ. 300 کلو کم وزن مرغیاں, 750 لیٹر ایکسپائرڈ بیوریجز اور 2 من سے زائد دودھ تلف کر دیا. وزیر صحت خواجہ عمران نذیر کا THQ ہسپتال رائیونڈ کا دورہ. مختلف وارڈز میں سہولیات کا جائزہ اور ادویات کا ریکارڈ چیک کیا. مریضوں سے ادویات کی فراہمی کے بارے بھی پوچھا. کہا DHQ ہسپتال قصور میں بجلی مسائل کو جلد حل کرنے کی یقین دہانی. PMA کے آئندہ انتخابات 13 ستمبر کو ہوں گے. پاکستان میڈیکل ایسوسی ایشن پنجاب کے عہدیداروں کی پریس کانفرنس. کہا کسی بھی جگہ صحت کی بہتری کے لیے کوئی اقدامات نہیں کیے جا رہے. اگر ہمارے مطالبات 15 ستمبر تک نہ مانے گئے تو احتجاج جاری رہے گا. جہاں وزیر اعلیٰ بلوچستان سرفراز بگٹی میڈیا سے گفتگو کر رہے ہیں. وہاں پر سویلینس کے اوپر کیا, معصوم شہریوں کے اوپر کیا, تو کیپیسٹی تو نہیں ہے. اگر سافٹ ٹارگٹ کو ڈھونڈنا ہے تو میں سمجھتا ہوں کہ 2,000 کلومیٹر سڑکیں ہیں. ان سڑکوں میں کسی 1 انچ پہ آ کے بریچ کرنا اور وہاں پر معصوم لوگوں کو بسوں سے اتار کے بے دردی کے ساتھ شہید کر لینا اور پھر کیا کہتے ہیں اس کا کلیم کرنا, تو میرا خیال ہے کہ کیپیسٹی نہیں ہے. لیکن ظلم جو ہے اس کا انجام بڑا بھیانک ہے. ہم سمجھتے ہیں کہ یہ حکومت بلوچستان اپنی سیکورٹی فورسز کے ساتھ مل کے, ہماری یہ کیپیسٹی بھی ہے, کیپیبلٹی بھی ہے کہ یہ جو مقدس خون گرا ہے, جو مقدس پاکستانیوں کا خون بے دردی کے ساتھ بہایا گیا ہے, اس خون کے ایک ایک قطرے کا حساب لیا جائے گا اور ان کو قانون کے مطابق سزائیں دلائی جائیں گی. اور میں وزیر اعظم صاحب کا شکریہ ادا کرتا ہوں, فیڈرل انٹیریئر منسٹر کا, آرمی چیف کا, کہ وہ اس کے بعد بلوچستان تشریف لائے. وہاں ہم نے اپنی ایک ایپیکس کمیٹی کی اور اس میں جو بلوچستان حکومت کی ڈیمانڈز تھیں فیڈرل گورنمنٹ کے ساتھ, ان پر اسی وقت ایکشن لیا گیا. جو شہداء کے لواحقین ہیں ان کے لیے جہاں فیڈرل گورنمنٹ نے کمپنسیشن کا اناؤنس کیا ہے, وہاں ہم بھی انشاءاللہ تعالیٰ ان کو 20 لاکھ روپے فی شہید جو ہے وہ کمپنسیٹ بھی کریں گے. اور جو بھی حکومت بلوچستان کی ہمبل کیپیسٹی میں ہوگا, ہم اپنے شہداء کے ورثاء کو یقین دلانا چاہتے ہیں کہ ہمیں اس کا پورا احساس ہے کہ آپ کی جو گاڑیوں کا نقصان ہوا وہ نقصان بھی حکومت بلوچستان بھرے گی, اور آپ کے جو پیاروں کا نقصان ہوا ظاہر ہے اس کا کوئی نیول بدل نہیں ہے, لیکن اس کی کمپنسیشن جو ہے وہ حکومت بلوچستان ضرور کرے گی. یہ ضرور ہے کہ یہ انڈرسٹینڈ کرنا پڑے گا کہ یہ جو دہشت گرد ہیں ان کو بسا اوقات میں نے دیکھا ہے کہ خاص طور پہ ہماری جو انٹیلیجنسیا ہے یا ہمارا میڈیا ہے یا ہمارا سول سوسائٹی ہے, وہ بسا اوقات ایسے لگتا ہے جیسے ان کو سپیس دیتے ہیں. یہ جو ناراض بلوچ کی ایک ٹرمنالوجی ہے یہ بھی آپ کی کریٹڈ کی ہوئی ہے. ہماری اسمبلی نے تو قدوس بزنجو صاحب کے ٹائم پہ جب وہ اسپیکر تھے انہوں نے رولنگ دی ہوئی ہے کہ یہ دہشت گرد ہیں, ان کو ناراض بلوچ نہ کہا جائے.